رب پر رہی فدا ہے یہ بیٹی رسول کی، اللہ کی رضا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ در پر نبی سلام جو کرتے رہے صدا، سمجھے کوئی کہ کیا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ صورت ہے اس کی شان میں رب نے اتار دی، صورت ہے اس کی شان میں رب نے اتار دی، عقلوں سے ماورا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ مشکل کے واسطے تو ہے مشکل کشا علی، مشکل کے واسطے تو ہے مشکل کشا علی، مومن کا آسرا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ رحمت خدا کی روٹھ کے منہ موڑتی رہی، رحمت خدا کی روٹھ کے منہ موڑتی رہی، جس پر رہی خفا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ حوا یا ہاجرہ ہوں وہ مریم کے آسیہ، حوا یا ہاجرہ ہوں وہ مریم کے آسیہ، ان سب سے بھی سوا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ نور نبی ہے نور خدا سے ہی منسلک، نور نبی ہے نور خدا سے ہی منسلک، اس نور کی ضیاء ہے یہ بیٹی رسول کی۔ ہمسر علی امام سا ایمان کل رہا، ہمسر علی امام سا ایمان کل رہا، ایمان با خدا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ دشمن ملے تو آگ ہوئی جاتی ہے سقر، دشمن ملے تو آگ ہوئی جاتی ہے سقر، کرتی اسے عطا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ ام ابیہا کہہ کے رسالت پکارتی، ام ابیہا کہہ کے رسالت پکارتی، رحمت کی انتہا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ عشق خدا بطول سے دیکھا رسول میں، عشق خدا بطول سے دیکھا رسول میں، اس پر رہی فدا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ عمران ہر قدم پہ دعا مانگتا رہا، عمران ہر قدم پہ دعا مانگتا رہا، سنتی میری دعا ہے یہ بیٹی رسول کی، سنتی میری دعا ہے یہ بیٹی رسول کی۔ السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائك، علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار، ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
अस्सलामु अलैका या अबल फज़्लिल अब्बास यब्ना अमीरिल मुमिनीन वब्ना सय्यदिल वसिय्यीन अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लि अमीरिल मुमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़मर बनी हाशिम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमाज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहज़ुरून इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि आलिल्लाह वल लअनतु दाइमतु अला अअदाइहिम अअदाइल्लाह। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। हमारे बीनंदगान मोहतरम की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम। खुदावंद मुताल हमें हर रोज़ एक नया वक्त, नया दिन और एक नई जगह अता करता है। ये उसकी करामतें हैं, उसकी मेहरबानी है, उसकी बुजुर्गवारी है। जिस तरीके से वो जानता है हमें अपने हिसाब से चलाना चाहता है और ये उसका अपने तसर्रुफ़ात को ज़ाहिर करने का एक तरीक़ाकार है। जब वो चाहता है, जिस तरीके से चाहता है, हमें अपने अंदाज में, अपने अता के मुताबिक हमें कुछ ना कुछ अता करता रहता है। उसकी तरफ से जो भी हो मेहरबानी है, करम है, ज़र्रा नवाज़ी है। और खुदावंद मुताल जिस तरीके से हमें अता करना चाहता है और हमारे ऊपर उसकी अताएँ अल्लाह तबारक व तआला की अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के तवस्सुल से वसी तर हैं। हमारी समझ में भी नहीं आ सका, सोच में नहीं आ सका, न जाने किस घड़ी किस लम्हे उसने हमें बचा लिया। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का तवस्सुल है और खुदावंद मुताल का ये करम है हमारे ऊपर कि वो हमें कहीं पर भी गिरने नहीं देता। हाँ, मौत की हिफाजत ज़िंदगी करती है, ज़िंदगी की हिफाजत मौत करती है। इसी हिसाब से खुदावंद मुताल हमें अता भी करता रहता है और ये उसकी अताएँ समझ से बालातर हैं। मैं किस अंदाज में बयान करूं कि खुदावंद मुताल जब हमें रखना चाहता है तो कोई ना कोई उसका हदफ है। और सबसे पहला हदफ जो कुरान मजीद में खुदावंद मुताल ने बयान किया, उसका हदफ यही है कि हमें इबादत के लिए खल्क किया। दूसरा हदफ ये किया खुदावंद मुताल ने कि हमें अपने इस आलम के अंदर शरीयत के ऊपर अमल करने का एक हदफ दिया गया। और ये शरीयत के ऊपर अमल करने का हदफ जो है खुदावंद मुताल की जानिब से मुख्तलिफ़ अंदाज में हमारे ऊपर इजरा होता रहता है। और हम जिस हद तक और जिस अंदाज में उसके साथ मुखलिस हैं उतना ही शरीयत पर अमल पैरा हैं। जितना जो शख्स जितना बाअमल साहिब किरदार नज़र आए उसे, हाँ, एक बात कही जाती है कि रोज़े जज़ा हश्र क़यामत के ऊपर जितना इंसान को इत्कान, यकीन, इत्मीनान होगा उतना ही ज़्यादा वो अपने आप को दीन के लिए वक्फ़ करेगा और अपने दिल के अंदर दीनी अहकाम को जगह देता नज़र आता है। बातें पुरानी हैं लेकिन अंदाज यही है कि आप हमें देख रहे हैं और ये करबला की पाकीज़गी और तहारत है जो हम जैसों को आपके हुजूर पेश कर देती है। खुदावंद मुताल ने एक हमें वक्त मैसर किया कि हम आपकी खिदमत कर सकें और इस खिदमत को आप चंद अंदाज में देख सकते हैं। फाइबर टीवी, जादू टीवी, रॉको टीवी, अमेज़ॉन और इसी तरीके से आप इसे एप्पल टीवी के ऊपर भी देख सकते हैं। और ये हमारा प्रोग्राम रोज़ाना आपके खिदमत में, आपके घरों में आपका मेहमान होता है। देखते हैं आप किस तरीके से अप्रिशिएट करते हैं और किस तरीके से आप अपने घर में करबला के इस प्रोग्राम ये करबला को जगह देते हैं, क्योंकि ये करबला है। करबला के अंदर मौजूद होना अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी ज़रा नवाज़ी है। करबला हमेशा से एक ख़ास कैफियत में रही है
اور شاید یہ خاص کیفیت میں رہنا اس کے مقام کو لوگوں کے دلوں میں زندہ رکھنے کے لیے ضروری تھا۔ اسی وجہ سے یہاں پر آنے کے لیے سختیاں بھی برداشت کرنی پڑیں اور نرمی بھی برداشت کرنی پڑی۔ کبھی یہاں کا موسم کچھ ہوتا ہے، کبھی یہاں کا موسم کچھ ہوتا ہے، لیکن اہل بیت علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا وجہ قرار دیا ہے۔ یہ وہ وجہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وجہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، یہ ہمیشہ جاری و ساری ہے۔ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، یہ اللہ تعالیٰ کی پہچان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف پہنچانے کا ذریعہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت کا طریقہ کار ہے۔ ایام چل رہے ہیں بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کے۔ ان بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کے ایام میں جس طریقے سے آج 10 کی شب لگ رہی ہے اور 9 کا دن گزر چکا ہے، میری مراد جمادی الاول ہے، 5 جنوری ہے، اس اعتبار سے ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ 10 جمادی الاول کو جنگ جمل وجود پذیر ہوئی تھی، جس کے حالات آپ کے سامنے ہیں اور آپ کچھ نہ کچھ جانتے ہیں اس سے مراد۔ یہ جنگ جو ہوئی، اس جنگ کی تاریخ 10 جمادی الاول تھی، لہٰذا آج کا دن جو ہے 9 ہے، کل 10 ہو جائے گی، اور 13 کو جو بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کی شہادت کی 75 دن والی روایت ہے، اس کے اعتبار سے یہ ایام اضحیٰ آتے جا رہے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں تینوں تاریخیں منائی جاتی ہیں، لہذا انہی تاریخوں کے اعتبار سے ہم ذکر کرے تھے۔ روی عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہ قال فاطمۃ بضعۃ منی وہی قلبی وہی روحی التی بین جنبی، کہا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، پھر فرمایا سیدہ میرا قلب ہے، میرا دل ہے، پھر فرمایا یہ میری وہ روح ہے جو میرے دونوں پہلوؤں کے درمیان ہے، دونوں میرے بازوؤں کے درمیان۔ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت کے الفاظ میں بیان کرنا چاہتے ہیں۔ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کا مقام درک سے بالا تر ہے، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وجود اطہر کے اندر رسالت گندھی ہوئی ہے۔ رسول کا وجود اب فقط ایک وجود نہیں رہ گیا، وجود رسالت ہے، کیونکہ ان کا احترام، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام فقط ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیامبر ہونے کی اعتبار سے ہی نہیں ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عز کا احترام اس اعتبار سے ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر عضو کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسالت بنا دیا ہے ہمارے لیے، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی نس میں پیامبری کے اس عہد کو نبھانے کی کوشش کی اور کرتے رہے اور بے حد کامل اس پیامبری کے عہد کو پہنچایا جس کا اکمال غدیر کے اندر ہوتا ہے۔ لہذا یہ اکمال رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کا بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کی اس بزرگواری کو پہچانوانے اور اس کی معرفی کرنے کے لیے بھی استعمال ہوا، اور اسی اعتبار سے ایک اور حدیث ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے بارے میں اور اہل بیت علیہ السلام کے بارے میں فرماتے ہیں انی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکل شیء اساس و اساس الاسلام حبنا اہل البیت علیہ السلام، فرمایا ہر چیز کی ایک بنیاد ہوتی ہے اور اسلام کی بنیاد جو ہے ہم اہل بیت علیہ السلام کی محبت ہے۔ اہل بیت علیہ السلام کی محبت جو ہے وہ اساس اسلام ہونی بھی چاہیے، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس رسالت کا اجر ہے یہ محبت اہل بیت علیہ السلام۔ جس طریقے سے آیت ہے کہ اس کے اندر آپ جانتے ہیں جس طریقے سے فرمایا گیا کہ قُل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربہ۔ اس کے بعد فرمایا کہ اہل بیت علیہ السلام کے لیے کچھ بھی ادا کیا جائے، حق میں ادا کیا جائے، ان کی بزرگواری کے لیے، ان کی شان کے اندر ادا کیا جائے، ان کے احترام کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اگر احترام ادا کیا جائے تو اس کے موضوع کے اوپر معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں ان عباد ابن تغلب ان ابی عبداللہ جعفر ابن محمد علیہ السلام قال نفس المحموم لظلمنا تسبیح وہمہ لنا عبادہ وکتمان سرنا جہاد فی سبیل اللہ ثم قال ابو عبداللہ علیہ السلام یجب ان یکتب ھذا الحدیث بالذہب۔ معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں، ابی عبداللہ جعفر، امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، فرمایا سانس غم کے لیے، غم بھرا سانس، ہمارے اس غم میں جو ہم پر ظلم صادر کیا گیا، ہم پر جو ظلم برسائے گئے، نازل کیے گئے، ان کے لیے اگر وہ سانس غم کی حالت میں، جس طریقے ہم کہتے ہیں آہ بھر لینا،
उस आह का भरने का भी सवाब है। मासूम अलैहिस्सलाम कहते हैं क्या है उसका सवाब, ये है कि तस्बीह का सवाब है। फिर क्या, वहम्महु लना इबादा, और हमारे ऊपर जो जुल्म हुआ है उसके बारे में गम करना, इसका ये भी आपके लिए इबादत लिखा जाता है। फिर कहा कि हमारे राज को छुपाना अल्लाह ताला की राह के अंदर एक जिहाद की कैफियत रखता है। फिर मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इस हदीस को वाजिब है कि सोने से लिखा जाए। अब इस हदीस के अंदर क्या पिनहान है, मासूम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं अहले बैत कलामुल इमाम इमामुल कलाम, मासूम अलैहिस्सलाम का कलाम इमामों का कलाम हुआ करता है। इसी एतबार से यानी मासूम अलैहिस्सलाम की राह के अंदर एक ठंडी आह भरना, गम को महसूस करना, अहले बैत अलैहिस्सलाम के इस मौजू के ऊपर मासूम अलैहिस्सलाम क्यों इतनी अहमियत देते हैं, फरमाया क्योंकि ये अजर रिसालत है। और इसके साथ मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अन सलाम अन अबी जाफ़र अलैहिस्सलाम फ़ी क़ौलिही ताला क़ूलू आमन्ना बिल्लाहि व मा उन्ज़िला इलैना। मासूम अलैहिस्सलाम ने ये आयत पढ़ी है इसको कि कहो हम ईमान लाए अल्लाह पर और उस चीज़ पर जो अल्लाह ने नाजिल की है हमारी तरफ। क़ाल, मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते इन्नमा अन्नी बिज़ालिका अलीयन व फ़ातिमा वल हसन वल हुसैन व जरत बादहुम फ़िल आइम्मा। फरमाया कि इससे मुराद खमसा आले अबा अलैहिमुस्सलाम हैं और वो हैं मुराद इनसे जो कि इनके बाद आइम्मा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम आएंगे। सुम्मा यरजिउल कौल मिनल्लाहि फ़िन्नास फ़क़ाल फ़इन आमनु यानी अन्नास। फिर फरमाया कि अगर ईमान लाओ तो, फ़इन आमनु यानी अगर ईमान लाओ, इसका मतलब ये बनता है कि फरमाया इस कौल की तरफ मासूम अलैहिस्सलाम वापसी लौटे और फरमाया इससे मुराद क्या है, इससे मुराद लोग हैं। मिसले मा अमन तुम बे, उस तरीके से जिस तरीके से तुम ईमान लाए हो इसके ऊपर, यानी अलीन व फ़ातिमा वल हसन वल हुसैन वल आइम्मा फ़क़द इहतदू फ़इन तवल्लु फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो शख्स अली अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, हसन अलैहिस्सलाम, हुसैन अलैहिस्सलाम और आइमा ताहरीन अलैहिस्सलाम पर ईमान लाया है तो वो इस तरीके से जिस तरीके से वो हिदायत पा गया है। अगर वो कोई शख्स इनकी तरफ से रुख फेरेगा, मुंह मोड़ेगा तो उसका गुनाह क्या होगा, फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़, वो बदबख्ती की तरफ माइल हो जाएंगे। ये अल-काफ़ी काफ़ी सारी किताबों के हवाले हैं, उनमें लिखी हुई है। काफ़ी है, तफ़सीर अय्याशी है, तावीलुल आयात है, अल-वाफ़ी है, इस्बातुल हुदात है, अल-बुरहान है, बिहारुल अनवार है, तफ़सीर नूरुस तक़लैन है, तफ़सीर कंज़ुद दक़ाइक़, किताबें काफ़ी सारी हैं। और इसी तरीके से बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में मासूम अलैहिस्सलाम ने काफ़ी ज़्यादा ताकीद की। बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के एहतराम को मासूम अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ़ अंदाज में आश्कार किया, वाज़े किया है। और ये मासूम अलैहिस्सलाम का वाज़े करना, आश्कार करना हमारे लिए था। मासूम अलैहिस्सलाम एक दूसरे का एहतराम करते ही हैं, करके दिखा क्यों रहे हैं, हमें एहतराम दिखाना चाहते हैं कि सैयदा का मकाम बहुत बुलंद है। इस बुलंदी मकाम को ज़ाहिर करने के लिए मासूम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र मुबारक के अंदर काफ़ी सारी अहादीस भी फरमाई हैं। इन अहादीस के अंदर एक हदीस ये भी है, फ़ातिमा उम्म अबीहा, फ़ातिमा अपने बाप की है। के ऊपर ये काफ़ी सारी अक़वाल हैं। माँ के माने में, असास के माने में, बुनियाद के माने में है, हकीकत के माने में है, जुज़ के माने में है, काफ़ी सारे अक़वाल हैं। बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा कुछ भी अगर ये हदीस ना भी फरमाते रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का मकाम यही बस कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हैं। शहजाए के मासूम अलैहिस्सलाम ने ये भी फरमा दिया। और इस पर एक और भी बात मज़ीद अफजून कर दी, और वो क्या थी कि मासूम अलैहिस्सलाम हुज्जत खुदा अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ फरमाते हैं, नहनु हुज्जतुल्लाह अलन्नास व जद्दतुना फ़ातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हुज्जतुल्लाह अलैना। हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम लोगों के ऊपर अल्लाह की हुज्जत है और हमारी जद्दा हमारे ऊपर अल्लाह की हुज्जत है। और बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में एक सादा सा जुमला जो अमूमी तौर पर कहा जाता है कि बेटी बाप के लिए रहमत होती है। सलाम है उस ज़ात के ऊपर जो रहमतल लिल आलमीन के लिए रहमत हो रही हैं। एक और जुमला भी कहा जाता है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम कुल्ले ईमान है। और बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा कहा गया कि मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ज़ौजा जो होती है शौहर के ईमान की आधी हिस्सेदार होती है। सलाम है उस ज़ात मुक़द्दस के ऊपर जो कुल्ले ईमान के निस्फ़ ईमान की हिस्सेदार है। बेटे सैयद शबाब अहलिल जन्ना है। सलाम है उस माँ के ऊपर जिसके कदमों के अंदर सैयदा शबाब अहलिल जन्ना की
जन्नत है। खुदावंद मुताल हम सबको तौफीकात अता फ़रमाए। और जिस तरीके से आप टेलीविज़न के ऊपर नंबर देख रहे हैं, आप इसको देखते रहिए, इसके ऊपर रोज़ाना क़याम कीजिए ताकि हम आपके क़याम पढ़ सकें। करबला मुक़द्दसा के अंदर आने वाले ज़ायरीन अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत रखे हैं। ये यकीनन चुने हुए ज़ायरीन होते हैं और चुने हुए अफराद होते हैं यहाँ पर आने के लिए, क्योंकि खुदावंद मुताल हर किसी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए करार नहीं देता। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए उसे ही करार दिया जाता है जो चुना हुआ होता है। इसी तरीके से आज हमारे दरमियान एक ज़ायर मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि वह हमारे दरमियान आएँ और अपने इज़हार राय को पेश करें, क्योंकि करबला के अंदर आने के बाद ज़ायर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमारे लिए मोहतरम है, मुतबरक है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हैं जनाब अली? मौला अली अलैहिस्सलाम मदद सलामत रहिए। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाए। और ममनून हूँ मैं बहुत ज़्यादा आपका कि आपने अपना कीमती वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस प्रोग्राम के लिए हमें इनायत फरमाया। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाए। मैं चाहूँगा आप अपना तारुफ़ खुद करा दीजिए। मैं क़िबला सबसे बड़ा तारुफ़ जो आपने इससे पहले मुझे बुलाने से पहले कहा कि उससे बड़ा तारुफ़ तो शायद किसी इंसान के लिए हो नहीं सकता कि मैं ज़ाहिर इमाम हुसैन हूँ। इससे बड़ा रुतबा और इससे बड़ा तारुफ़ नहीं है। बहरहाल नाचीज़ सैयद हसनैन रियाज़ ज़ैदी, मैं कराची से तशरीफ़ लाया हूँ और ये करबला है के हवाले से इमाम हुसैन चैनल का शुक्रगुज़ार हूँ, आपका शुक्रगुज़ार हूँ। और कराची में मेरा अपना कोई छोटा सा बिज़नेस है, यहाँ मैं ज़ियारत के लिए आया हूँ और आता हूँ। और बीवी की तौफ़ीक़ात से कुछ लिखने का भी इज़्न मुझे अता किया है। सोज़ ख़ान भी हूँ और शायर भी हूँ। करबला के इस माहौल के अंदर आपको कितना अरसा हुआ आते हुए यहाँ पर? मैं माशाअल्लाह गुज़िश्ता 8-10 साल से मुस्तक़िल आ रहा हूँ और ख़ास तौर से आशूर और अरबईन तो मैं ज़रूर करता हूँ, क्योंकि ये एक ऐसा वो है, इसको लफ्ज़ मतलब किसी चीज़ की आदत या नशा एक लफ्ज़ होता है, लेकिन ये कोई ऐसी मुबर्रा है, ये कुछ ऐसी रूहानियत है कि ये इंसान के जिस्म से ताल्लुक़ नहीं, इसकी रूह से ताल्लुक़ है। यानी यहाँ से ज़ियारत करके अगर हम वापस भी जाते हैं तो अपनी रूह यहीं छोड़ जाते हैं और सारा साल या जितने भी दिन होते हैं यही दुआ होती है कि मौला फिर इज़्न ज़ियारत अता हो और आपकी चौखट को सजदा सलाम करें। सुभान अल्लाह, मौला तौफ़ीक़ात में आपकी इजाफ़ा फरमाए। अच्छा, वैसे अगर देखें, यकीनन काफ़ी सारे लोग देख रहे होंगे, अगर आपको कहा जाए कि कोई आपको देख रहा है, आप क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ से अच्छा सा पैगाम देना चाहेंगे आप? देखिए, मेरी तो कोई हैसियत और औकात नहीं कि मैं इमाम हुसैन की तरफ से कोई पैगाम दे सकूं, लेकिन मैं सिर्फ़ उनका एक मुहिब, उनका एक मोमिन होके यही कह सकता हूं कि जिस तरह मेरे मौला ने इस सरज़मीन करबो बला पर सब्र इख्तियार करके और तमाम माशरत, तमाम लाइफ का मैनिफेस्टो देकर दुनिया को ये बताया है कि देखो, अगर भाई हो तो अब्बास जैसा, सुभान अल्लाह, अगर बीवियां हों तो उम्मे रबाब और उम्मे लैला जैसी, अगर बहन हो तो शहजादी ज़ैनब की तरह हो, सुभान अल्लाह, अगर ग़ुलाम हो तो हज़रत हुर की तरह हो, दोस्त हों तो हबीब इब्न मज़ाहिर की तरह हो, सुभान अल्लाह, बेटे हों तो अली अकबर की तरह हो, भतीजे हों तो कासिम की तरह हो, सुभान अल्लाह, भांजे हों तो ओनो मोहम्मद की तरह हो। यानी पूरी लाइफ का मैनिफेस्टो। और ये पैगाम मेरा तमाम मोमिनीन के लिए है कि अगर इस मैनिफेस्टो को समझ लिया जाए तो शायद आज किसी घर में कोई झगड़ा ना हो, सुभान अल्लाह, कि किसी की बीवी किसी शौहर से ना लड़े, किसी के भाई बहन से ना लड़े, बहन बहन से ना लड़े। सिर्फ़ और सिर्फ मेरे समझता हूँ मौला हुसैन का इतना बड़ा पैगाम है कि अगर अपनी ज़िंदगी को इसमें ढाल लो तो पूरी लाइफ का मैनिफेस्टो है और तमाम तर ज़िंदगी आसान है। आपकी औलाद की परवरिश आसान है, आपकी रिश्तेदारियाँ आसान हैं, आपकी माशरत आसान है। करबला में यानी इंसान आता है, उसकी काफ़ी सारी हसरतें होती हैं, दुआएं होती हैं, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गुंबद तले दुआएं कबूल होती हैं। बेशक बेशक। आपके दुआएं तो काफ़ी सारी मांगी होंगी यकीनन, कोई ख़ास दुआ क्या मांगना चाहते हैं आप यहाँ पे? सरकार आली, क्योंकि सरजमीन पे हूँ, रोज़ा सामने है, तो कोई चीज़ कह नहीं सकता आदमी, दिल से जो सच होता है वही कहता है कि यहाँ आके एक तो दुआ भूल जाती है, यहाँ आके सिर्फ मौला से बस आंसू जारी होते हैं या एक दुआ निकलती है कि मौला बस इज़्न ज़ियारत अता कर दें। सुभान अल्लाह। अगर रुखसत भी हो तो मैं कभी रुखसत नहीं मांगता, मैं कहता हूँ मौला मैं जा रहा हूँ, इजाज़त ले रहा हूँ जाने की, लेकिन इज़्न ज़ियारत के साथ, जब तक ज़िंदा हूँ यहाँ आता रहूँ, चला जाऊँ इस दुनिया से तो मेरी रूह आती रहे। यही मेरा पैगाम है और यही मेरी दुआ होती है। और उसके साथ साथ अगर आपकी इजाज़त हो तो आपने अभी बहुत ही खूबसूरत बीबी पाक का कलाम और उनकी जो शान बयान की, तो जैसी वो हैं, तो मेरा एक कलाम है, उसके से चंद अशार हैं जो मैं
بسم اللہ بسم اللہ، دل خوش ہوگا اگر آپ پڑھیں واقعا. نظر کرنا چاہتا ہوں کہ شجر نور ازل سبحان اللہ، شافع محشر زہرا، سبحان اللہ، شجر نور ازل سبحان شافع محشر زہرا، سبحان اللہ، تجھ پہ صلوات و سلام سورہ کوثر زہرا. سبحان اللہ، کس طرح ممکن ہو بیاں تیری ثنا فخر رسول، واہ واہ، تیرا رتبہ ہے سوا اس میں معظم ہے بطول، سبحان اللہ، تیری عظمت کہ رسالت کو ہے اٹھنا واجب، اللہ اکبر، تو ہے سرکار تو سرتاج ہے حیدر زہرا، سبحان اللہ، سبحان شجر نور ازل شافع محشر زہرا. یہ میرا کلام ہے جو میں نے بی بی پاک کے اس پہ لکھا. سبحان اللہ، انہی کی عطا ہے کہ کچھ نہ کچھ لکھ دیتا ہوں جب وقت ملتا ہے. ماشاء اللہ. اور سوسخان ہیں ہم. ویسے آپ کی پہلی شاعری جو تھی وہ کس معصوم علیہ السلام کے بارے میں؟ سب سے پہلی شاعری جو تھی میری وہ مولا حسین کے لیے تھی. سبحان اللہ. یعنی عشق کا مرکز. بالکل پہلا کلام جو لکھا وہ پاک حسین کے نام لکھا. سبحان اللہ. اور اس کے بعد پھر پتہ نہیں بس انہوں نے کچھ دیتے رہے، میں لکھتا رہا. حالانکہ مجھے بعد میں اندازہ ہوا کہ میں سوسخان تو ظاہر ہے ہم شروع سے ہیں، میرے دادا میرے والد صاحب سید ریاض حسین زیدی سوسخان مشہور پاکستان کے، اور ان کے ساتھ ماشاءاللہ شرف حاصل ہے کہ ان کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں. انہوں نے ہی سب اپنے پوتوں کو مجھے سب کو، اور شروع سے ہی گھرانہ رہا سوسخانی کا. میری والدہ ان کا بھی یہی شرف تھا کہ وہ سب کو بٹھا کے بچوں کو، چھوٹے بچوں کو بٹھا کے کہتی تھی کہ بیٹا اگر مولا نے گلا دیا تو حسین کے ذکر میں لگا. اللہ اکبر. بس وہی تعلیمات رہیں اور وہی شاید رہا، ماں کی دعائیں رہیں، باپ کا سایہ اور پیار رہا، جس کی وجہ سے میرے مالک مجھے اذن دیتے ہیں اور میں آ جاتا ہوں. ان سفروں میں آپ کو کون سا سفر زیادہ یادگار لگتا ہے؟ ہوتا ہے نا تھوڑا بہت تو فرق. یقیناً سارے سفر یادگار ہوتے ہیں، لیکن میں نے جو میری لائف کا 8-10 سالوں کا میں آپ کو بتاؤں تو یقیناً کوئی نہ کوئی ضرور کوئی نہ کوئی ایسی رکاوٹ یا مشکلات ضرور پیش آتی ہیں. وقت لگتا ہے کسی کام میں آنے میں، کبھی کوئی ایون ٹرانسپورٹ ہی سمجھ لیں آپ کہ اگر آپ رک گئے راستے میں، دیر ہو گئی، کچھ ہو گئی تو تکالیف تو ہوتی ہیں، لیکن اس تکالیف کو ایسی خوبصورتی سے سہل ہوتی ہیں. اور یہ سوچ آتی ہے کہ مولا حسین یہ تو تکالیف کچھ ہے ہی نہیں، جو آپ نے یہاں تکالیف گزاری ہے وہ سوچ کے آپ یقین کریں کہ وہ سب تکالیف بھول کے آدمی کہتا ہے کہ یہ تو تکالیف کچھ تھی ہی نہیں. اور پھر اس جنت کے ٹکڑے میں جب آتے ہیں تو بس پھر اور کچھ نہیں ہوتا، پھر یا مالک ہوتے ہیں یا ان کا بندہ ہوتا ہے. سبحان اللہ. تو یعنی ان سفروں کے اندر جن میں آپ کو تھوڑا بہت حوصلہ زیادہ استعمال کرنا پڑے، یقیناً وہی دیتے ہیں. اور اس کے اعتبار سے آپ جب یہاں پہ آتے ہیں تو یقیناً کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ موسم گرم ہوتا ہے، سرد ہوتا ہے، جس طرح آپ تھوڑا بہت کبھی کبھار صبح زیادہ سرد ہو جاتا ہے، رات کے بعد میرا خیال کراچی والوں کے لیے نسبتاً تھوڑا سردی ہو، کراچی سے تو بالکل ہاں یہ سردی ہے نسبتاً موسم. تو اس موسم کے اندر کون سا وقت ایسا ہے جس میں آپ کو زیارت کو زیادہ دل کرتے جانے کا؟ زیارت کو تو سر ہر وقت ہی دل چاہتا ہے، لیکن مولا کا وہ فرمان کیا. اور ویسے بھی جو میں تمام مومنین کی بات نہیں کر سکتا اپنی ذات کے مطابق، کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ حرم میں جب تک آپ پر رقت ہے اور جب تک آپ پر گریا ہے آپ سجدہ سلام کریں، جو دعائیں جو نمازیں پڑھ سکیں وہ پڑھیں. مختصر سا پیغام آپ دینا چاہیں گے؟ پیغام سرکار صرف یہ دے سکتا ہوں کہ یہاں آ کر صرف اور صرف صبر کو سمجھیں، حسینیت کو سمجھیں، حسینیت کا مقصد سمجھیں، کربلا کا پورا مقصد سمجھیں کہ مقصد کربلا اس علی ولی اللہ پہ قائم رہا. اس علی کی تعلیمات کو دیکھیں، ان ائمہ کی تعلیمات کو دیکھیں، صبر کا خاص طور سے دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. زائرین آپس میں ہی ہلکی سی بھی کوئی چپکلش ہو جاتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا. تو سفر ہی آپ نے سیکھا، پھر کیا ہے، سفر ہی تو آپ نے لینا ہے. اگر تکالیف ہو رہی ہیں تو اس کو خوش اسلوبی سے شکر کر کے اپنے لیں، نہ کہ شکوہ کر کے. جو تکالیف ہو اس پہ ہر تکلیف پہ شکر ادا کریں، نہ کہ شکوہ. اور یہی ایک سب سے بڑی بات ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو، اپنے انر سیلف کو، اپنے آپ کو اگر اس صبر سے باندھ لیں گے نا تو آپ یقین کریں جاوید صاحب کہ آپ کی بہت سی منزلیں آسان ہو جائیں گی. خود اپنے آپ کو ظاہر تصور کرتے ہوئے اس دوسرے ظاہر کو خدمت کا موقع دیں، اپنی جگہ اس کو پیش کریں. اپنے کھانے سے پہلے اس کو کھانا دیں، زیارت سے پہلے اس کو زیارت کروائیں. کوئی اگر مجبور ہے، کوئی بزرگ ہے، کوئی چل نہیں سکتا، کوشش کریں کہ اس کو لے کے جائیں. انشاءاللہ وقت کیونکہ محدود ہوتا ہے، جی تو چاہتا ہے آپ کی پیار بھری آپ باتیں سنتا رہوں. بہت خوشی ہوئی، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، بہت خوشحال کیا. یقیناً زائر کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے. مومنین دیکھ رہے ہوں گے، یقیناً آپ کو دعا کر رہے ہوں گے. اہل بیت علیہ السلام کی طرف مائل کیا آپ نے مومنین کو. خداوند متعال آپ کی آخری زیارت قرار دے، بار بار آنے کی
توفیق عطا فرمائے۔ خداوند متعال ہم سب کو بھی اہل بیت علیہ السلام کا قرب عطا فرمائے، ان کے جمال کی معرفت عطا فرمائے، اور ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور اہل بیت علیہ السلام کی معرفت فرمائے۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔